बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सूरतुल हुमज़ा मक्किया। आबिद राजा चैनल की तरफ से आज मैं अपने चाहने वालों को सूरह हुमज़ा पढ़ना सिखाऊंगा और कोशिश करूंगा कि लफ्ज़ बाई लफ्ज़ आपको सिखाया जाए ताकि जो छोटी गलतियां हैं वो भी आप दुरुस्त कर सकें। तो शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाह, ला को खींचेंगे खड़ी ज़बर की वजह से। बिस्मिल्लाहिर्रहमा, माँ को भी खींचेंगे खड़ी ज़बर की वजह से। निर्रहीम। ये सूरत आपने आगे शेयर भी कर देनी है ताकि सदका जारिया बन जाए। और अगर आपके वालिदैन फौत हो चुके हैं तो इस नीयत से करें कि इसका सवाब उन तक पहुँचे। जितने लोग पढ़ेंगे सीखेंगे और जब तक पढ़ते रहेंगे आपको वालिदैन को इसका सवाब पहुँचता रहेगा। तो शुरू करते हैं आगे। वाओ ज़बर या, वई लाम दो पेश लाम लुल, ये दो पेश होते हैं, टू पेश इनको कहते हैं। दो इस तरह जो जुड़े हुए हों इनको दो पेश कहते हैं। वई लुल लाम ज़ेर ली, वई लुल ली। वाओ ज़बर या वई इसलिए बना कि या के ऊपर जज़म है, ये वाली पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिला दिया। फिर लाम दो पेश लाम लुल, ये आगे इसके ऊपर शद है। शद का मतलब ये होता है जिस लफ्ज़ के ऊपर शद हो उसको पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिलाया जाता है और फिर उसके ऊपर जो हरकत होती है ज़ेर ज़बर पेश वो भी साथ में पढ़ा जाता है। जैसे ये लाम ज़ेर ली है, वई लुल ली, काफ पेश लाम कुल, लाम ज़ेर ली कुल्ली, वई लुल ली कुल ली। पूरा लफ्ज़ है वैलुल लिकुल्ली। हा पेश हु, मीम ज़बर मा, हुमा ज़ा ज़बर ज़ा, हुमा ज़ा। हा पेश हु, मीम ज़बर मा, हुमा ज़ा ज़बर ज़ा, हुमा ज़ा। ता दो ज़ेर लाम तिल, हुमा ज़ा तिल। लाम पेश लू, हु मा ज़ा तिल लू, लाम पेश लू। मीम ज़बर मा, लू मा ज़ा ज़बर ज़ा, लूमा ज़ा। ताज़ेती है, लूमा ज़ाती है, लेकिन हम यहाँ पर रुक रहे हैं, स्टॉप कर रहे हैं तो लूमा ज़ा पढ़ेंगे, लूमा ज़ा। वई लुल ली कुल्ली, वैलुल कुल्ली हुमज़ा तिल, हुमज़ा तिल, लुमज़ा लुमज़ा। अल्लज़ी, अब यहाँ पे देखें इसके ऊपर हमने अगर पीछे वाले लफ्ज़ के साथ मिला के पढ़ा ता के साथ फिर तो ठीक है, नहीं तो अलिफ के साथ मिलाएंगे और अलिफ के ऊपर ज़बर पढ़ेंगे। हमज़ा ज़बर लाम अल, लाम ज़बर ला है, अल्ला ज़ाल ज़ेर या ज़ी, अल्लज़ी अल्लज़ी। जा जीम ज़बर जा, मीम ज़बर मा, जामा आइन ज़बर आ, जा मा आ, जामा आ। मीम ज़बर अलिफ मा, लाम दो ज़बर वाओ लौ, मा लौ, वाओ ज़बर वा, मा लौ व। आइन ज़बर दाल, अद दाल ज़बर दा, अद्दा दाल ज़बर दा, अद्दा अद्दा दा। हा उल्टा पेश हु है लेकिन हम यहाँ पे स्टॉप कर रहे हैं तो अद्दा पढ़ रहे हैं। अल्लज़ी जमाआ, जमाआ जमाआ, मालौ मालौ व अद्ददा अद्ददा। वैलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा। अल्लज़ी जमाआ मालौ व अद्ददा। यहसबु, या ज़बर हा, यह सीन ज़बर सा, यहसा बा पेश बू, यहसबु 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 यहसबु। अन्ना, हमज़ा ज़बर नून अन, नून ज़बर ना, अन्ना।
یا زبر ہا یح، سین زبر سا یح سا بو، انا، میم زبر الف ما، لام زبر لا مالا، ہا الٹا پیش مد ہو، مالہو، یہ اس مد کی وجہ سے لمبا پڑا گیا، کھینچا گیا ہے. ان مالہو، حمزہ زبر خا اخ، لام زبر لا اخلا، دال زبر دا اخلدا، ہا الٹا پیش ہو، اخلدہ ہے. یہ سٹاپ کریں گے تو اخلدہ، اخلدہ. یحسب ان مالہ اخلدہ، کاف زبر لام کل، لام زبر الف لا کلا، لا یم، لام زبر لا یا پیش میم یم، لا یم. با زبر با، زال زبر نون زن، با زن، نون زبر نا با زن، لا یم بزن، کلا لا یم بزن. فا زیر لام فل. اب یہ پیچھے والا لفظ میں آپ کو دوبارہ بتا دیتا ہوں. لام زبر لا یا پیش میم یم ہے، لا یم، با زبر با لا یم با، زال زبر نون زن. اب یہ اوپر چھوٹا سا میم لکھا ہے، آپ نے یا کو اس میم کے ساتھ ملانا ہے، نون کو نہیں پڑھنا. لا یم بزن. فا زیر لام فل، ہا پیش ہو فل ہو، توا زبر توا فل ہو توا، میم زبر ما فل ہو توا مہ. یہاں پہ بھی سٹاپ کریں گے تو تا کو نہیں پڑھیں گے، ہا بنا دیں گے اس کو، فل ہو توا مہ، کلا لا یم بزن فل ہو توا مہ. وما، واو زبر وا، میم زبر الف مد ما، وما. حمزہ زبر دال اد، را کھڑا زبر را اد را، کاف زبر کا اد را کا، میم زبر لا مل، ہا پیش ہو مل ہو، توا زبر توا مل ہو توا، میم زبر ما مل ہو توا مہ. وما ادراک ما الحطمہ. نار اللہ، حاضر لام ہل، نا را پیش لام رول، نار لام کھڑا زبر لا، نار اللہ، حاضر لام ہل، نار اللہ، میم پیش و مو، قاف زبر کا مو قا، دال زبر دا مو قدہ، نار اللہ الموقدہ. التی، حمزہ زبر، حمزہ کے اوپر زبر پڑھیں گے، حمزہ زبر لام اللام زبر لا ہے، اللہ تا زیر یا تی، التی. تا زبر توا تت، توا زبر توا تت توا، لام زیر لی تت توالی، عین پیش او تطلع، التی تطلع علل، عین زبر آ، لام زبر لام لل، علل. حمزہ زبر فا اف، حمزہ زیر ای اف ای، دال زبر دا اف ای دہ. یہاں پہ بھی رکیں گے تو ہا پڑھیں گے لاسٹ والا، اف ای دہ، التی تطلع علی الافئدہ. حمزہ زیر نون ان، نون زبر نا ہے یہ، ان، ہا زبر الف ہا، انہا، عین زبر آ، لام زبر یا لئی علی، ہا زیر میم ہم، علیہم، عین زبر آ، لام زبر یا لئی علی، ہا زیر میم ہم، علیہم، میم پیش حمزہ مو، صاد زبر سوا مو سوا، دال زبر دا مو سوادہ، انہا علیہم مؤصودہ، مؤصودہ. فا زیر یا فی، عین زبر آ
فی آ میم زبر ما، فی آما دال دو زیر میم دم، فی عمدم میم پیش مو میم زبر دال مد، ممد دال زبر دا، ممدہ دال زبر دا، ممددہ، فی عمد ممددہ، فی عمد ممددہ، انہا علیہم مؤصدہ، فی عمد ممددہ۔ ایک بار پھر پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ویل لکل ہمزۃ لمزہ، الذی جمع مالا وعددہ، یحسب ان مالہ اخلدہ، کلا لینبذن فی الحطمہ، وما ادراک ما الحطمہ، نار اللہ الموقدہ، التی تطلع علی الافئدہ، انہا علیہم مؤصدہ، فی عمد ممددہ۔ صدق اللہ العظیم۔ ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے تاکہ دوسروں تک پہنچے اور وہ بھی پڑھنا سیکھ سکیں۔